अस्सलाम वालेकुम once again, welcome back. Of course मैं हमजा अली कादरी साहब के साथ हूँ, डॉक्टर राबिया के साथ हूँ. एक टेलीफोन कॉल है जी सिद्रा की, पहले वो ले लेते हैं, उसके बाद आपकी तरफ आएंगे. अस्सलाम वालेकुम सिद्रा. वालेकुम सलाम. कैसे हैं आप? गुड गुड. आप कैसी हैं? आप बताइए, आपको क्या चाहिए, कौन सा इनाम चाहिए? मुझे क्या चाहिए, जो आप देना चाहें. आप मुझे बताइए, what do you want? आपको ईदी चाहिए, आपको कपड़ा जोड़ा चाहिए, आपको अफ्तार पार्टी, इफ्तार डिनर के वाउचर्स चाहिए, क्या चाहिए? मुझे क्या चाहिए? अच्छा घर, आपकी जो मर्जी. अच्छा घर में कितने लोग हैं? मेरी कोई गलती नहीं है. घर में कितने लोग हैं? घर में कितने लोग हैं? 4 लोग हैं. हाँ. तो अगर हम आपको डिनर वाउचर्स दे दें? नहीं लगता है आपको मुझे? हाँ जी, मैंने कहा मुझे लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं. मैंने बिल्कुल नहीं पहचाना. मिद्रा की सिस्टर. किसकी सिस्टर? मिद्रा. ओ माय गॉड. अच्छा ये वो हैं जिनकी बहन की जो शादी की बात जो तय हुई है वो इस वजह से हुई है क्योंकि मैंने रेडियो अब आई रिमेम्बर. इनको प्रॉब्लम ये था कि निद्रा की बात वहाँ नहीं हो रही थी जहाँ निद्रा चाहती थी और जहाँ वो चाहते थे. मेरी वजह से थे. वजह तो अल्लाह मियाँ की है, मेरा बस वसीला बीच में डल गया. बाकी वैसे निद्रा कैसी है? ठीक है. हाँ बिल्कुल ठीक है, गई नहीं है. चलो चलो ठीक है. हम लोग आपको अफ्तार वाउचर्स देने जा रहे हैं. थैंक यू. हेलो जी बोलिए. जो आपके पिछले वीक के प्रोग्राम थे बहुत अच्छे गए थे. अभी आप इस वीक को देखिएगा, अभी तो शुरू हुआ है. कल एक सरप्राइज है हमारे पास आप सबके लिए. चलें, थैंक यू सो मच. थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया. कमिंग बैक टू यू मैम. खुदा का वास्ता दे दीजिए, बड़ी नवाजिश होगी. अरे सो क्यों जाते हो? सबको रोजा लग रहा है. आप क्यों देखने में गुम हो जाते हैं? या तो मुझे देख रहे हैं या फिर कहीं और देख रहे हैं. अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइए, डाइटिंग, हम लोग रमजान को डाइटिंग का महीना क्यों समझते हैं और फिर डाइटिंग कभी हो नहीं पाता? नहीं, डाइटिंग मैं तो बल्कि कहती हूँ समझ के खाएं तो बेहतर है. अभी जो ये बात हो रही थी ना, आप अपना पेट समझ के खाएं. ज़रूरी नहीं है कि अफ्तारी में जितना कुछ है वो सब आप ही ने खाना है. ठीक है, बहुत मुश्किल होता है उस वक्त अपने आप को रोकना सब कुछ. अच्छा मैं एक अजीब हैरत अंगेज बात बताऊँ. एज ए नेशन हम सब इस जुर्म में बराबर के शरीक हैं. थोड़ी सी इबादत कर लें तो समझते हैं बहुत कर लिया. थोड़ा सा रोज़ा रखते हैं और एंड में समझते हैं इतने भूखे रह लिए, बड़ी मेहनत हो गई. कुर्बान जाइए, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिनों पाका हुआ करता था. और मैं एक जगह सलाम होता था तो वहाँ मैं वो सुनता था, वो शेर था, क्या हसीन शेर था कि खाना तो देखो जौ की रोटी, अनछना आटा, मोटी झूठी, सही बात, वो भी शिकम भर रोज न खाना. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. हज़रत सरकार की ये जो गुर्बत थी वो इख्तियारी थी कि उम्मत के गरीबों को सहारा रहे. क्या बात. और दूसरी बात ये कि क्योंकि हर सिफत कमाल पे थी तो सखावत इतने कमाल की थी कि आपके पास माल बहुत आता था, 5वां हिस्सा मिलता था. हर सहाबी से समझिए कितना गुना ज्यादा. लेकिन वो पहाड़ियों की तरह एक मुंडेरे बन जाती दरवाजे के सामने, मगर एक दाना घर में नहीं लाते थे, बांट के आते थे. आपकी बेटी के घर में जो फाके होते थे वो इख्तियारी थे. मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है. मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुदी ना बेच गरीबी में नाम पैदा है. और ये जो रोजा है ये तरबियत वाला है, ट्रेनिंग वाला है. और फिर वही है कि गरीबों का आप एहसास कीजिए. बिल्कुल, कि आप एक वक्त खाना नहीं खाते तो जैसा आपसे बात हो रही थी कि मिजाज कहाँ पहुँचता है, गुस्सा आता है. हुज़ूर के पास एक साहबी तशरीफ लाए, कहा या रसूलुल्लाह मुझे कोई नसीहत फरमाई. सरकार ने फरमाया गुस्सा न करो. कहा हुज़ूर कोई नसीहत, कहा गुस्सा न करो. गुस्सा 3 दफ़ा मना किया कि गुस्से की वजह से बहुत सारे काम जो है हमारे खराब हो जाते हैं. गुस्सा आए वुजू कर ले, खड़े तो बैठ जाए, बैठे हुए तो लेट जाए, गुस्सा न करें. अब ये जो भूख की शिद्दत हमें गुस्से पे लाती है, वक्त नहीं है ना. ये जितनी तरबियत, ये हमारे जो जितने भी हैजान है, मुहर्रिक नफ्स का सारा छुपा हुआ है जो भी है. और इसका इलाज जाहिर है. मुहर्रिक शरारत का, मुहर्रिक किसी भी नफसानी ख्वाहिश का वो छुपा हुआ है, मुस्लिह जाहिर है. और जब तक हम किसी गाइडिंग फ्रेंड से नहीं मिलेंगे और जाहिर में अपनी इस्लाह नहीं करेंगे तो मैं अंदर से अच्छा नहीं हो सकता हूँ. ये रोज़ा मेरी इस्लाह इसलिए करता है कि फिर मैं जाहिर में भी खाने पीने से थोड़ी देर के लिए रुकता हूँ. मुझे महसूस होता है कि भूख की शिद्दत कहाँ तक पहुँचाती है. हर ख्वाहिश की शिद्दत जो है
وہ انسان کو شر کی طرف لے جاتی ہے. لیکن میں یس کروں گا کہ ہم غریبوں کو برا کہتے ہیں اور وہ جو ان کی کیفیات رد عمل جو کچھ بھوک کی وجہ سے ہوتا ہے وہ بالکل ڈیو ہوتا ہے. اس لیے تو اسلام نے روزے کے ساتھ نماز کے ساتھ بلکہ زکوٰۃ کا اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ اقیم الصلاۃ عبادت کرو لیکن غریبوں کو پیسے بھی دو. سادہ ترجمہ یہ ہے حضرت پیسے دو. اچھا یہ تو آپ قوم کو بھکاری بنا دیں گے. آپ کا تو زکوٰۃ کا نظام یہ تو آپ کی قوم کام نہیں کرے گی. نہیں جس طرح اقیم الصلاۃ میں نماز قائم کرو میں ایمان طہارت پوشیدہ ہے اسی طرح یہ نہیں کہا کہ زکوٰۃ لو یہ کہا زکوٰۃ دو. تو جب زکوٰۃ دو کا حکم ہے تو اس میں پوشیدہ ہے کہ محنت کرو پیسے کماؤ. صحیح بات. دنیا کو چھوڑو نہیں جسم جاں عقل لگاؤ پیسے کماؤ اور پھر غریبوں کو دو. وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. جی ہاں وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. اور آج وہ پھر حضرت آپ میرے خیال اندر سے عالم ہے. آپ نے آیت پوری پڑھی اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. جبکہ نماز کا ذکر ہو چکا تھا تو یہ رکوع کا ذکر کیوں ہوا؟ یہ رکوع و نماز والا نہیں ہے یہ جھکنے والا ہے عاجزی والا ہے. تھوڑا سا اپنا حصہ بھی رکھوں نا میں. یہ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. لوگوں نماز پڑھو زکوٰۃ دو میں اس کے بعد مغرور نہ ہو جانا رہنا انہی کے ساتھ جو جھکے ہوئے رہتے ہیں. کیا بات کیا بات. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے. بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے. ڈاکٹر صاحب سے مستفید دیوا بہت اچھا ہوا. مجھے ڈائٹ کا موضوع پسند نہیں ہے. لیکن ایک بات ہے آپ کو تو پھر دوبارہ زحمت ہوگی. کل پرسوں ترسوں ملاقاتیں تو اب رہیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور لائک آئی سیڈ کہ ابھی بھی پوری طرح سے ہمارا فارمیٹ ریویل نہیں ہوا ہے. میں نے اپنے کانٹینٹ ڈپارٹمنٹ سے جیو سے بھی یہ اجازت مانگی تھی کہ مجھے آپ عید کے بعد تک کی مہلت دیں پھر میں آپ کو یہ شو کا جو پورا فارمیٹ ہے پورا شو آئی پرومس یو ابھی جو آپ 10 تک کے بعد دیکھ رہے ہیں اور اس سے پہلے جو 4 ویک کے آپ نے 10 تک کے بعد دیکھیں ایسا شو ہرگز نہیں ہے. یہ شو ایک بہت ڈفرینٹ شو ہے. آئی پرومس یو کم سپٹمبر کے فرسٹ ویک سے جو آپ شو دیکھنا شروع کریں گے اٹس گوئنگ ٹو بی انٹائرلی ڈفرنٹ. یہ آپ کی زندگی کو چینج کرے گا. یہ میری زندگی کو چینج کر رہا ہے. میرا عشق بنتا جا رہا ہے میری آواز بنتا جا رہا ہے. اینڈ لیٹس سی ہاؤ اٹ ہیپنس. دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو ویری مچ. بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ. آپ سے ملاقات ہو رہی ہے سر. جاتے جاتے آپ ہمیں کیا عطا کریں گے؟ اور آپ لوگ اگر مجھے کال کرنا چاہتے ہیں میسیج کرنا چاہتے ہیں تو آپ میسیج بھی کر سکتے ہیں. آف کورس ڈی کے بھی لکھیے اسپیس دیجیے اپنا نام لکھیے اسپیس دیجیے پھر اس کے بعد اپنا میسیج لکھیے سینڈ اٹ ٹو 436. سر جی ماں نہیں میں کنوں اکھاں درد بچھوڑے دا. ماں نہیں میں کنوں اکھاں درد بچھوڑے دا حال سکھاں دی روٹی سولاں دا سالن آہیں دا بالن بالنی درد وہ چھوڑے دا حال نے